अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इख्तलाफात मज़ीद बढ़ते चले जा रहे हैं। ख़ासतौर पे KPK के अंदर जो अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके जो खिलाफ लोग हैं वो अब खुलकर सामने आना शुरू हो गए हैं। शेर अफजल मरवत इमरान खान साहब से मिले और उन्होंने गिले शिकवों का एक अंबार इमरान खान साहब के सामने रख दिया और ख़ास तौर पे उन्हें ये कहा कि अगर अली अमीन गंडापुर साहब एहतजाज की क़यादत करते रहेंगे तो ये तहरीक इंसाफ के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। और तहरीक इंसाफ जिस किस्म के एहतजाज का आगाज़ करती है, बुलंद बांग दावे करती है और एक बिल्कुल इसको एक कबड्डी का मैच बनाकर मैदान में उतरती है, उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब जिस तरीके से जो है उसको रिवर्स कर देते हैं, उससे तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुँचता है। और ख़ास तौर पे अगर देखा जाए तो पिछले जितने भी एहतजाज हुए उसमें अली अमीन गंडापुर साहब ने जिस तरीके से फौरी यू टर्न लिया, उससे तहरीक इंसाफ को भी नुकसान पहुँचा। फिर तनकीद की जाती है PTI के ऊपर कि वो सरकारी वसाइल इस्तेमाल करती है, इसलिए वज़ीर आला KPK को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज से अलग रहना चाहिए। वो हुकूमती ओहदा है और वो KPK के वज़ीर आला हैं, इसलिए उनको ना वसाइल इस्तेमाल करने चाहिए KPK हुकूमत के और ना उन्हें एहतजाज का हिस्सा होना चाहिए, बल्कि एहतजाज के लिए तहरीक इंसाफ की लीडरशिप होनी चाहिए। शेर अफजल मरवत ने ये सारी चीज़ें इमरान खान साहब के सामने रखी। जुज़वी तौर पर इमरान खान साहब ने इत्तफाक तो किया, लेकिन ये कहा कि अली अमीन गंडापुर साहब एक बहादुर आदमी हैं और उनके साथ वफादार भी हैं और इसीलिए बुशरा बीबी भी KPK में वज़ीर अली अमीन गंडापुर साहब के कहने पे वहाँ पे गई हैं। तो हमें अली अमीन गंडापुर साहब को एहतजाज की सियासत से हम अलग नहीं कर सकते। दूसरा, अगर हुकूमत ना हो और हुकूमत की सपोर्ट हासिल ना हो तो एहतजाज इतना मौसर नहीं हो सकता। इसलिए जो है वो शेर अफजल मरवत को उन्होंने समझाने की कोशिश की कि नहीं, अगर KPK के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब एहतजाज में शामिल नहीं होंगे तो उससे ये एहतजाज पावरफुल नहीं होगा, लोगों की सपोर्ट मुकम्मल नहीं मिलेगी। और अगर हुकूमत खुद एहतजाज के अंदर इन्वॉल्व होती है, KPK की हुकूमत, तो उससे तादाद भी बढ़ जाती है और लोगों को मोटिवेट भी ज़्यादा तादाद में किया जा सकता है। और जो लोग ख़ास तौर पे वज़रा होते हैं वो ज़्यादा तादाद में लोगों को अपने साथ लाने में कामयाब हो जाते हैं। शेर अफजल मरवत खुल कर काफ़ी अरसे से खेल रहे हैं। उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो KPK की हुकूमत है उसकी परफॉर्मेंस के हवाले से भी और ख़ास तौर पे एहतजाज के रवैये के हवाले से भी वो अपनी राय का इजहार करते रहे हैं। देखा जाए ज़राए ये बताते हैं कि बुशरा बीबी जब से पेशावर गई हैं तो सिर्फ उस ग्रुप से उन्होंने मुलाकातें की हैं जो अली अमीन गंडापुर साहब का ग्रुप है। बाकी जो उनके मुखालफी तस्वर किए जाते हैं जिसमें आतिफ खान है, शाहराम तरकई है, शेर अफजल मरवत हैं, इनके साथ उन्होंने मुलाकात भी करना गवारा नहीं किया। इस बात की हतमी तौर पर तस्दीक तो नहीं हो सकी कि वो कितने लोगों से मिली हैं बाकी लोगों से, लेकिन ज़रा ये बताते हैं कि उन्होंने शेर अफजल मरवत हो या जो भी अली अमीन गंडापुर साहब का जो मुखालफ ग्रुप है उससे मुलाकात नहीं की। गोया KPK के अंदर जो PTI में इख्तलाफात थे, ख़ास तौर पर अली अमीन गंडापुर साहब से जो लोग नाराज़ हैं उसको भी राज़ी करने की कोई खातिर खा कोशिश नहीं की जा रही, ना ही उन्हें अली अमीन गंडापुर साहब जो है उनसे बातचीत करने को तैयार नज़र आते हैं। दूसरी तरफ देखा जाए तो ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन के बाद इमरान खान साहब भी शदीद गुस्से में हैं और इस गुस्से का वो इजहार भी कर चुके हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर वो मुल्क से बाहर होते, जेल से बाहर होते, तो उनके लिए ये इलेक्शन जीतना आसान तरीन था। बड़ी आसानी से वो वकला का इलेक्शन जीत सकते थे, इसलिए कि वकला को टिकट दिए गए, वकला को पार्टी के अंदर आगे लाया गया, पार्टी की क़यादत जो है वह सिर्फ वकला के पास है। अगर बैरिस्टर गौहर की बात की जाए, सलमान अकरम राजा की बात की जाए, शुएब शाहीन साहब की बात की जाए, नईम हैदर पजोथा साहब की बात की जाए, हामिद खान साहब की बात की जाए, ये सारे वकला हैं जो इस वक्त तहरीक इंसाफ की तरफ से इलेक्शन भी लड़के पार्लियामेंट के अंदर भी पहुंचे हुए हैं और तहरीक इंसाफ की इस वक्त क़यादत भी कर रहे हैं इमरान खान साहब की अदम मौजूदगी में। तो गोया इमरान खान साहब ने इस बात पे कहा कि अगर हम वकला को टिकट भी दें, उन्हें पार्लियामेंट में भी लेकर आएँ और जब वकला तहरीक चलाने की बात हो तो उनके मुखालफिन न सिर्फ जो है वकला तहरीक चलाने में कामयाब हो सके उनके हामी वकला, बल्कि उनके मुखालफिन इलेक्शन भी जीत जाएँ। तो इस लिहाज से इमरान खान साहब ने खासा गम व गुस्से का इजहार किया और उन्हें ये कायल करने की कोशिश की गई कि वकला की सियासत, बार की सियासत
اور قومی سیاست میں بڑا فرق ہوتا ہے. قومی سیاست میں لوگ جو ہے وہ الائن ہوتے ہیں پارٹیز کے ساتھ، لیکن وکلاء کی جو سیاست ہوتی ہے وہ اپنے اپنے گروپس کی سیاست ہوتی ہے، وہاں دھڑے بندیوں کی سیاست ہوتی ہے. اگر حمد خان صاحب کا گروپ ہے، دوسری طرف آسمہ جہانگیر صاحبہ کا گروپ ہے، تو یہ دونوں گروپ جو ہیں مختلف پارٹیوں میں رہنے والے لوگوں کو بھی ساتھ ملا کے چل رہے ہوتے ہیں. خاص طور پہ اگر بات کی جائے جو گروپ الیکشن جیتا ہے تو پی ٹی آئی کے وکلاء کا کہنا یہ کہ اس میں پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کے لوگ جو ہیں وہ سارے اس گروپ کے اندر شامل ہیں. احسن بھون صاحب ہوں یا اعظم نذیر تارڑ صاحب ہوں، یہ سارے اپنے پولیٹیکل نظریات کے اختلافات کے باوجود جو ہے وکلاء کی سیاست میں یہ اکٹھے ہوتے ہیں. جبکہ حامد خان صاحب کے گروپ میں بھی بعض ایسے لوگ شامل ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے نہیں ہے، لیکن وہ اس گروپ کی وجہ سے اپنے گروپ کو سپورٹ کرتے ہیں. تو بار کا الیکشن جو ہے وہ وکلاء کا الیکشن ہے، اس کو قومی سیاست کے ساتھ نہیں جوڑا جا سکتا، جس پہ عمران خان صاحب نے کوئی اطمینان کا اظہار تو نہیں کیا، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کو یہ الیکشن ہر حال میں جیتنا چاہیے تھا. اور سب سے آخری بات جو آپ سے آج کے ولاگ میں ڈسکس کرتے چلیں وہ ہے لندن میں پیش آنے والا واقعہ. لندن میں جس طریقے سے سابق چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ان کی گاڑی روکنے کی کوشش کی گئی، ان کو گالیاں دی گئیں، اور ایک مخصوص گروپ جس طریقے سے ہر بار ایسے جو ہے مواقع پہ جا کے پاکستان کے لیے بدنامی کا باعث بنتا ہے، اس نے کل سے کافی لوگوں کو جو ہے وہ پریشان کر رکھا ہے. اور پی ٹی آئی اپنے آپ کو اگرچہ بری زمہ کہتی ہے ان ورکر سے یا ان لوگوں سے جو اس قسم کے احتجاج کرتے ہیں، راہ چلتے افراد کی ویڈیو بناتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، لیکن اس بار دیکھا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی لندن میں موجود ساری لیڈرشپ اس احتجاج کے ساتھ تھی، اس احتجاج کو سپورٹ کر رہی تھی، اس کی سپرویژن کر رہی تھی. کیا جہانگیر صاحب کی بات کی جائے، نیل مسرت صاحب کی بات کی جائے یا بخاری صاحب کی بات کی جائے، جتنے لوگ ہیں وہ باقاعدہ اس احتجاج کو پلان کرتے رہے. اور اس کے بعد اظہر مشوانی صاحب بھی وہاں پہ موجود ہیں. جس طریقے سے اس کو وائرل کیا گیا اس ویڈیو کو، یہ تحریک انصاف کے لیے بھی ایک سوچنے کا مقام ہے. اگر تحریک انصاف جیسے کہ ماضی میں کچھ ایسے ہینڈلرز جو باہر سے چل کے ریاست کے خلاف، فوج کے خلاف تنقید کرتے رہے، اس سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکی، تو اس قسم کی جو احتجاج ہیں خاص طور پہ گالم گلوچ والے، بدتمیزی والے، اگر اس کے ساتھ بھی تحریک انصاف اپنے آپ کو نتھی کیے رکھتی ہے تو یہ تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا مسئلہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. کیونکہ پاکستان کی سیاست میں یہ نفرت کی سیاست، ایک دوسرے کے خلاف الزام تراشی کی سیاست، گالیاں دینے کی سیاست، یہ جتنی تقویت پکڑتی جا رہی ہے اس سے آپ کی پوری سیاست کو جو ہے وہ شدید دھچکا اور نقصان پہنچ رہا ہے. اگرچہ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے اعلان کیا ہے کہ ان لوگوں کے پاسپورٹ کینسل کیے جائیں گے، آئی ڈی کارڈ کینسل کیے جائیں گے، لیکن برطانوی قانون میں تو احتجاج کی اجازت ہے. لیکن اگر پاکستان میں کوئی مقدمات ہوتے بھی ہیں تو اس سے ان کا کچھ بگاڑا نہیں جا سکتا. نہ انہوں نے پاکستان آنا ہے، نہ انہیں پاکستان کی اس وقت جو ہے ان کے پاس پاسپورٹس ہیں. برطانوی پاسپورٹ رکھنے والے لوگ تحریک انصاف کے لیے بھرپور بدنامی کا باعث بن رہے ہیں، کیونکہ جس طریقے سے یہ احتجاج کی جاتے ہیں، اختلاف آپ کر سکتے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلوں پہ آپ تنقید کر سکتے ہیں، لیکن دو احتجاج جو ہے وہ پلان کیے گئے تھے. ایک احتجاج قاضی صاحب کی جو تقریر ہے حال کے اندر اس پہ پروٹیسٹ کا، جس میں پرامن پروٹیسٹ کا پلان کیا گیا تھا. دوسرا احتجاج ان کی گاڑی کے پیچھے بھاگنا، مکے مارنا، گالیاں دینا، اور جو خواتین اس قسم کی گالیاں دے رہی ہیں، سوچنے کا مقام یہ ہے کہ ہماری سیاست اس گند کی طرف بڑھتی چلی جا رہی ہے.